बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त बाज़ार में मार्केट में सबसे जो हार्ट केक ख़बर है वो ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब सितंबर में वापस आ रहे हैं। जावेद लतीफ़ साहब ने ये बात की, कुछ और लोगों ने की, और फिर चैनल्स पर ये ख़बर चली कि उन्होंने तैयारी कर ली है। बल्कि बाज़ लोगों का दावा तो ये है कि वो 5 सितंबर की सीटें भी बुक करा चुके हैं और वो 5 या 7 सितंबर को पाकिस्तान में लैंड करना चाहते हैं। लाहौर में लैंड करें या इस्लामाबाद में करें, पेशावर में करें, कराची में करें, क्वेटा में करें, ये चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। असल में जो लोग ये बातें कर रहे हैं, ये डेट्स दे रहे हैं और जो एयरपोर्ट्स का तयन कर रहे हैं, वो दो चीज़ें जहन में रख रहे हैं कि मियां साहब इस वक्त आके मौजूदा हुकूमत को, मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद को रेस्क्यू करना चाहते हैं, PDM को रेस्क्यू करना चाहते हैं। और ये बात साबित हो गई है कि इमरान ख़ान का मुकाबला करना मौजूदा हुक्मरान इत्तेहाद के बस में नहीं है। जितनी भी कोशिशें की गई वो उल्टी पड़ गई और इमरान ख़ान को उन तमाम कोशिशों का फ़ायदा हुआ। जनाब राना सनाउल्लाह साहब की धमकियां थीं, उनकी नाअहली के लिए कोशिशें थीं, उनकी जमात को बैन कराने की कोशिशें थीं, या 25 मई को तशद्दुद के ज़रिए उनके कारकुनों को कमज़ोर करने की, मायूस करने की और डराने की कोशिशें थीं, वो सारी की सारी नाकाम हो गई हैं। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब फ़िलहाल पाकिस्तान तशरीफ़ नहीं ला रहे। मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने उन पैरोकारों को जो उन पर ज़ोर दे रहे थे कि आप वतन तशरीफ़ लाएँ, पार्टी को भी बचाएँ, हुकूमत को भी बचाएँ और इमरान ख़ान के इफ़रीत से भी जान छुड़ाएँ हमारी, उन्हें ये कहा है कि 2 दफ़ा पहले मैं आप लोगों को की बातों में आकर और या ज़्यादा सख्त अल्फाज में धोखे में आकर मुश्किलात का शिकार हो चुका हूँ। परवेज़ मुशर्रफ के दौर में 2006 में मैंने पाकिस्तान वापसी का इरादा किया। आप लोगों ने कहा आप वापस आएंगे, इमाम खुमैनी की तरह आपका इस्तकबाल होगा। लेकिन जब मैं इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरा तो वहाँ मुझे आप अपनी पार्टी का कोई एक शख्स भी नज़र नहीं आया जो मेरे इस्तकबाल के लिए मौजूद हो। मुझे ज़दोकोब किया गया, मेरे साथ ज़्यादती की गई और फिर उठा के हवाई जहाज़ में मुझे जद्दा पहुंचा दिया गया। और आपकी पार्टी, मेरी पार्टी कुछ भी नहीं कर सकी मेरे लिए। मैं फिर उसके बाद जद्दा में अगले 2 साल तक रहा, तावक्ते के हालात बदले और फिर मैं वापस आ सका। दूसरी बार 2018 में मैं आया, अपनी मरहूमा बेगम कुलसूम नवाज़ साहिबा को बिस्तर मर्ग पर छोड़ कर आया। आप लोगों ने कहा कि आप आएंगे, उसके 2 फ़ायदे होंगे। एक तो ये होगा कि यहाँ आपको कोई हाथ नहीं लगा सकेगा, गिरफ़्तार नहीं कर सकेगा और आपकी दिलेरी की, आपकी जुर्रत की धाक बैठ जाएगी। दूसरा ये होगा कि जो इलेक्शन हो रहे हैं, 25 जुलाई को गालबन हो रहे थे, उसमें हमें 2/3 मेजॉरिटी ना भी मिली तो सिंपल मेजॉरिटी मिल जाएगी। मैं वापस आया, मैं लाहौर एयरपोर्ट पर उतरा, लेकिन जब मैंने लाहौर एयरपोर्ट उतर कर पूछा कि शहबाज शरीफ साहब कहाँ हैं, या 2-4 और लीडरों के नाम लिए, तो बताया गया कि उनमें से तो कोई भी एयरपोर्ट नहीं पहुंच सका। एक बड़ा जुलूस लेकर शहबाज शरीफ साहब माल रोड पर फिर रहे थे, लेकिन वो एयरपोर्ट पर नहीं पहुंच सके। हालांकि कोई ऐसी पाबंदियां नहीं थी कि एयरपोर्ट पर ना पहुंचा जा सकता। चलो लाखों लोग नहीं आ सकते थे, हज़ारों नहीं आ सकते थे, सैकड़ों तो पहुंच ही सकते थे, लेकिन कोई था ही नहीं वहाँ। नैब के लोग थे, उन्होंने मुझे गिरफ़्तार किया, एक छोटे जहाज़ में बिठाया और इस्लामाबाद पटियाला जेल पहुंचा दिया मुझे और मेरी बेटी को। तो अब मैं उस सूरत में आऊँगा कि आप एक माहौल बनाएं, वहाँ 2-3 काम करें। एक तो ये है कि मैं जब आऊँ तो मेरी ज़मानत का एहतमाम किया जाए, अदालतों से मुझे ज़मानत मिल चुकी हो या फौरी तौर पर मिल जाए कि मुझे गिरफ़्तार ना किया जाए।
اور ستمبر میں اگر اتنی گرمی نہیں ہوتی جتنی اگست اور جولائی میں ہوتی ہے، لیکن پھر بھی موسم گرم ہوگا اور مجھے کسی جیل میں اڈیالہ میں یا کوڈکپا جیل میں نہ جانا پڑے۔ دوسرا یہ ہے کہ وہاں میں جب باہر نکلوں تو میرے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے عمران خان کی شکل میں یا تحریک انصاف کی شکل میں۔ میں جب گھوموں پھروں جاؤں تو لوگ اسی طرح جوک در جوک میرے استقبال کے لیے موجود ہوں جس طرح عمران خان کے لیے ہوتے ہیں۔ اور تیسری یہ ہے کہ مجھے اور میری صاحبزادی کو صرف سیاست میں نہیں بلکہ انتخابات میں حصہ لینے کا بھی پورا حق ہونا چاہیے، موقع ملنا چاہیے۔ یہ جو نااہلی کی تلوار ہے یہ ختم ہو چکی ہو، یہ جو سزائیں ہیں یہ ختم ہو چکی ہوں یا معطل ہو چکی ہوں، اور میں آزادی سے وہ ڈیمیج کنٹرول کروں جو پچھلے 4 ماہ میں حکومت کی اور نالائقی کی وجہ سے، نااہلی کی وجہ سے یا پی ڈی ایم کی غیر سیاسی اور غیر جمہوری روش کی وجہ سے مجھے، میرے خاندان کو، میری پارٹی کو پہنچ چکا ہے، اس نقصان کا ازالہ میں کر سکوں۔ تو ظاہر بات ہے کہ یہ ساری شرائط پوری کرنا اگر آسان ہوتا تو پچھلے 4 ماہ میں یہ اس پر ان مشکلات پر قابو پایا جا چکا ہوتا، اور میاں نواز شریف صاحب ملک میں ہوتے، یا اگر میاں نواز شریف صاحب نہیں آنا چاہتے تھے یا نہیں آ سکتے تھے، ان کی صحت اجازت نہیں دیتی تھی یا حالات اجازت نہیں دیتے تھے، تو کم از کم مریم نواز صاحبہ تو اپنے چچا کی حکومت کے دور میں اسی طرح لندن جا سکتی تھی جس طرح کہ حمزہ شہباز شریف صاحب حکومت ختم ہونے کے فوراً بعد چلے گئے ہیں۔ یہ بھی گلہ ہے نواز شریف صاحب کو اور مریم نواز صاحبہ کو میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت سے، کہ شہباز شریف صاحب بھی جہاں جانا چاہتے ہیں چلے جاتے ہیں وزیر اعظم کے طور پر، اور حمزہ صاحب بھی جب جانا چاہے، پہلے وہ قطر چلے گئے تھے اب وہ لندن چلے گئے ہیں، لیکن یہ میرے لیے وہ ساری پابندیاں موجود ہیں، اور میں لندن سے باہر نہیں نکل سکتا، اور مریم صاحبہ جو ہیں وہ لاہور سے اور پاکستان سے باہر نہیں جا سکتی۔ تو ایک تو یہ اطلاع ہے کہ نواز شریف صاحب کم از کم ستمبر میں آنے کا ارادہ نہیں رکھتے، اور اس حوالے سے جو کچھ باتیں گردش میں ہیں وہ بیسیکلی ماحول بنایا جا رہا ہے، اور ماحول اس انداز میں بنایا جائے کہ ورکر کا جو مورال ہے وہ ڈاؤن مورال جو ہے وہ اپ ہو، لوگوں کو حوصلہ ملے، اور خود پی ڈی ایم کے اندر جو ایک بے بسی محسوس ہوتی ہے اور ایک عجیب و غریب کنفیوژن اور بے یقینی نظر آتی ہے، اس کو دور کیا جا سکے۔ اور دوسرا عمران خان اور عمران خان کے ساتھیوں کو دباؤ میں لایا جائے، انہیں بتایا جائے کہ اب آپ کے مقابلے کے ٹکر کے لیڈر جو ہے وہ پاکستان آنا چاہتے ہیں۔ نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیا نواز شریف صاحب آسانی سے واپس آ سکیں گے، اور کیا نواز شریف صاحب عمران خان صاحب کے نیریٹو کو، عمران خان صاحب کی جارحانہ سیاست کو کنٹرول کر سکیں گے؟ یہ اب ہمیں کچھ عرصے بعد پتہ چلے گا، لیکن فی الحال کی اطلاع یہی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس نہیں آ رہے اور مریم صاحبہ پاکستان سے باہر نہیں جا رہی۔